part of Qatar. नाज़रीन, ताकत के नशे में चूर इसराइल ने 5वीं इस्लामी मुल्क पर हमला कर दिया है। गजा, लबनान, यमन, ईरान के बाद अब कतर को अपनी जारहियत का निशाना बनाया है। सेहूनी रियासत ने कतर पर हमला करके न सिर्फ नई जंग छेड़ दी है, बल्कि पूरी उम्मत मुसलमा को इश्तिआल और इज़्तिराब में मुब्तला कर दिया है। नेतन्याहू एंड कंपनी रोजाना की बुनियाद पर ग्रेटर इसराइल की जानिब कदम बढ़ा रही है, लेकिन पूरी उम्मत ख्वाब खरगोश के मजे ले रही है। अब लगता है कि पूरी उम्मत ख्वाब से जाग उठी है और इन्हें अंदाजा हो गया है कि चिराग सबके बुझेंगे। कतर पर हमला करके इसराइल ने बहुत बड़ी गलती कर दी है। इस हमले ने न सिर्फ पाकिस्तान से सऊदी अरब और ईरान तक पूरी उम्मत को मुत्तहिद और यकजान कर दिया है, बल्कि अमेरिका जैसा इसराइल का सरपरस्त और इत्तेहादी भी हाथ झाड़ कर अलग खड़ा हो गया है। कतर ने इसराइली जारहियत का मुंह तोड़ जवाब देने का ऐलान कर दिया है। कतर ने अमेरिकी दबाव जूते की नोक पर रखते हुए दो टोक पैगाम दिया है कि वो किसी सूरत इसराइली जारहियत के सामने सर नहीं झुकाएगा। कतर का ये वाज़े ऐलान खित्ते के एक नई सफबंदी की बुनियाद रख सकता है। गुज़िश्ता रोज सेहूनी रियासत की जानिब से दोहा में किए गए हमले में इसराइल का दावा है कि इसने खालिद मिशेल, खालिद अल-हैया समेत हमास की टॉप लीडरशिप को निशाना बनाया, मगर जमीनी हकाइक और हमास के बयानात इसराइली मौक़िफ़ पर सवाल उठा रहे हैं। हमास ने अपने शहीदों के नाम जारी कर दिए हैं, जिसमें उन्होंने बताया कि खालिद मिशेल और खालिद अल-हैया महफूज हैं। हमास की क़यादत का इस हमले में महफूज रहना इसराइल की बड़ी स्ट्रेटेजिक नाकामी मानी जा रही है, क्योंकि अभी तक इसराइल ने हिजबुल्लाह सरबराह हसन नसरुल्लाह समेत जहां जिस मकाम पर भी हमला किया वहां अपने टारगेट को निशाना बनाया था। जैसे बैरूत में हसन नसरुल्लाह जिस इमारत में थे, सेहूनी फौज ने वहीं मिसाइल दागा। इसराइल में इस्माइल हेनिया को शहीद किया गया। ईरानी न्यूक्लियर साइंसदानों और जर्नैलों को चुन चुन कर निशाना बनाया गया। इसके बाद इसराइल का कॉन्फिडेंस लेवल इंतहाई ऊंची सतह पर था कि हम जहां और जब चाहेंगे जिसे चाहें निशाना बना सकते हैं। यही वजह है कि ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान जब इसराइल से जंग के बाद दौरे पर पाकिस्तान आए तो उन्होंने एक जुमला कहा था कि मैं खुद को पाकिस्तान में ईरान से ज्यादा महफूज तसव्वुर करता हूँ। ये दरअसल उन्होंने इस तनाजुर में कहा था कि ईरान में तो उनका मेहमान इस्माइल हेनिया महफूज नहीं था। सिक्योरिटी लैब्स का ये आलम कि ईरानी न्यूक्लियर साइंसदान और जर्नैल तक बेखबरी में सोते हुए मारे गए, लेकिन ईरान कुछ न कर सका। दूसरी जानिब पाकिस्तान है जो अगर बालाकोट में उसके दरख्त और कव्वे मारे जाएं तो उन तक का बदला लेता है। भावलपुर और आजाद कश्मीर में मस्जिद और सिविलियन आबादी को अगर इंडियन मिसाइल हिट करें तो इसके जवाब में पूरे इंडिया को पाकिस्तानी मिसाइलों से निशाना बनाया जाता है। खैर दोस्तों, पूरा आलम इस्लाम इस मामले पर खुलकर कतर के साथ खड़ा है। ईरान ने उम्मत मुसलमान को मुत्तहिद होने का पैगाम दिया और पाकिस्तान ने इसराइल को एक बदमाश रियासत करार देते हुए मुश्तरका महाज बनाने की जरूरत पर जोर दिया। ये वो डिप्लोमेटिक और अस्करी दबाव है जो इसराइल को शायद अब तक कभी महसूस न हुआ हो। यहाँ ये नुक्ता अहम है कि मुस्लिम मुल्कों का रद्द-ए-अमल देखकर अमरीकी सदर ट्रंप ने खुद को इस मामले से अलग करके ये तासुर दिया है कि अमरीका इस मुहिम जोई का हिस्सा नहीं, जिसका मतलब ये है कि इसराइल को इस बार अमरीका की आशीर्वाद हासिल नहीं है। इसराइली फौज की जानिब से दोहा में हमास के रहनुमाओं को निशाना बनाने और 10 से ज़ायद भारी हथियारों से इनके मराकज़ पर हमले के बाद कई अहम सवालात जन्म ले रहे हैं। सबसे बढ़कर ये कि इसराइल ने ऐसी कार्रवाई क्यों की, इसके मुज़ाकराते जंग बंदी पर क्या असरात होंगे और वज़ीर आज़म बेंजामिन नेतन्याहू इससे क्या हासिल करना चाहते हैं। सबसे अहम सवाल यह है कि अगर उम्मत मुसलमान वाकई मुत्तहिद होकर इसराइल से बदला लेने पर उतर आई तो क्या इस वक्त भी अमेरिका और बरतानिया गैर जानिबदार रहेंगे? क्या कतर पर यह हमला इसराइल के लिए वही गलती साबित होगा जो बड़े खेल में ताकतवर को कमजोर बना देती है? ये आने वाले दिनों की सबसे अहम सवालात हैं जिनके जवाबात ही खित्ते का मुस्तकबिल तय करेंगे। नाज़रीन, सबसे पहले बात करते हैं कि कतर की। इसराइली हमले के बाद अपनी पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस में कतरी वजीर आज़म ने कहा कि वो इसराइली हमले के जवाब का हक महफूज रखते हैं। उन्होंने इसराइल को पैगाम दिया कि उनका मुल्क इस वाक़े को हरगिज़ नज़रअंदाज नहीं करेगा। कतर के वजीर आज़म शेख मोहम्मद ने कहा कि वो महज बयानात और मजम्मत से आगे बढ़कर रद्द-ए-अमल देने के तमाम ज़राए बरोकार ला रहे हैं और इस सिलसिले में एक कानूनी टीम भी तश्कील दी जा रही है ताकि इसराइल को जवाबदेह ठहराया जा सके। उन्होंने कहा कि हमारा यकीन है कि आज हम एक फैसला कुन मोड़ पर पहुंच गए हैं और ऐसे बर्बरियत पर मुश्तमिल इक़दामात के खिलाफ पूरे खित्ते से जवाब आना चाहिए। कतरी वजीर आज़म का कहना था कि यह वाक़या पूरे खित्ते को इंतशार की जानिब धकेल रहा है और इसराइली वजीर आज़म पूरे खित्ते को अफरा तफरी में मुब्तला कर रहे हैं।
وزیر اعظم نے بتایا کہ حملے کا وقت اس اجلاس سے جڑا تھا جس میں حماس کی مذاکراتی ٹیم امریکی تجاویز پر بات کر رہی تھی تاکہ غزہ جنگ بندی کے معاہدے تک پہنچا جا سکے، لیکن اسرائیل نے اس عمل کو سبوتاژ کر دیا۔ دوسری جانب اسرائیلی اخبار معاریف نے اپنی رپورٹ میں کہا ہے کہ دوحہ میں ہونے والی کارروائی کی منصوبہ بندی کئی ہفتوں سے جاری تھی۔ اخبار نے انکشاف کیا ہے کہ اسرائیلی داخلی سلامتی کے ادارے شاباک کو قطر میں حملے کے حتمی نتائج کا انتظار رہے۔ اسرائیلی فضائیہ کی ایک اعلیٰ افسر نے کہا کہ دوحہ میں اس عمارت کے اندر موجود کوئی شخص زندہ نہیں بچ سکتا تھا، یعنی اسرائیلی حکام ابھی تک یہ بات تسلیم کرنے کو تیار نہیں ہیں کہ ان کا حملہ ناکام ہو گیا ہے۔ اس حملے نے پوری امت کو یک زبان اور یکجان کر دیا ہے۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے اپنے قطری ہم منصب اور وزیر اعظم شیخ محمد بن عبد الرحمن سے ٹیلی فونک رابطہ کیا۔ انہوں نے قطر کے ساتھ مملکت کی مکمل یکجہتی کا اعادہ کیا اور دوحہ پر اسرائیلی جارحیت کی سخت مذمت کی۔ شہزادہ فیصل بن فرحان نے اس حملے کو مجرمانہ فعل اور عالمی قوانین اور روایات کی کھلی خلاف ورزی قرار دیا۔ انہوں نے اس بات پر زور دیا کہ سعودی عرب قطر کی سلامتی کے تحفظ اور خود مختاری کی دفاع کے لیے ہر ممکن تعاون فراہم کرے گا۔ سعودی وزیر خارجہ نے اپنے مصری ہم منصب بدر عبد العاطی اور اردنی وزیر خارجہ ایمن السفدی سے بھی علیحدہ ٹیلی فونک گفتگو کی۔ ان رابطوں میں تینوں وزرائے خارجہ نے زور دیا کہ عالمی برادری اسرائیل کے ان اقدامات کو روکنے کے لیے اپنی ذمہ داریاں ادا کرے جو خطے میں امن اور استحکام کو متزلزل کر رہے ہیں۔ ایرانی صدر مسعود پزشکیان نے بھی امیر قطر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی کو فون کیا۔ مسعود پزشکیان نے صہیونی حکومت کی جارحیت کی شدید مذمت کی اور قطر کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اعلان کیا۔ انہوں نے کہا صہیونی حکومت نے پورے خطے کی سلامتی، استحکام اور امن کو تہہ و بالا کر دیا ہے اور وہ کسی بھی جرم کے ارتکاب سے گریز نہیں کر رہی۔ انہوں نے اسلامی ممالک پر زور دیا کہ وہ متفقہ موقف اختیار کریں اور صہیونی حکومت کی جارحیت کی مذمت میں صرف بیانات پر اکتفا کرنے کی بجائے ٹھوس اور عملی اقدامات عمل میں لائیں۔ پاکستان کے وزیر اعظم میاں شہباز شریف نے قطر کے دارالحکومت دوحہ پر صہیونی حکومت کی جارحیت کی مذمت اور فلسطین کے عوام کے ساتھ یکجہتی کا اعلان کیا۔ پاکستان کے وزیر دفاع خواجہ آصف نے کہا اسرائیل ایک بدمعاش حکومت ہے اور اسے باہمی اتحاد کے ذریعے ہی شکست دی جا سکتی ہے۔ انہوں نے یہ بات زور دے کر کہی کہ اب وقت آ گیا ہے کہ اسلامی ممالک اسرائیل کے خلاف متحد ہو جائیں۔ ناظرین، اسلامی ملکوں کا رد عمل دیکھ کر مغربی تجزیہ کار بھی یہی کہنے پر مجبور ہو گئے ہیں کہ نتن یاہو نے غلط جگہ پنگا لے لیا۔ یہ حملہ اسرائیل کو کافی مہنگا پڑ سکتا ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ نتن یاہو اپنے قیدی فوجیوں کی پرواہ کرتے ہیں اور نہ ہی ان کے خاندانوں کی۔ وہ چاہتے ہیں کہ قیدیوں کو حماس کے ہاتھوں ہی ختم کر دیا جائے تاکہ جنگ جاری رہے، کیونکہ جنگ کا خاتمہ ان کی سیاسی زندگی کے انجام، حکومت کے ٹوٹنے اور جیل کی راہ ہموار کرے گا۔ اسی لیے وہ ہر قیمت پر جنگ کا محاذ گرم رکھنا چاہتے ہیں۔ ناظرین، اس وقت تصویر کا دوسرا رخ یہ ہے کہ اسرائیل نے قطر پر حملے کر کے وقتی طور پر تو اپنی طاقت کا مظاہرہ کر دیا، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ حملہ خود اسرائیل کے لیے ایک خطرناک جال بھی ثابت ہو سکتا ہے۔ قطر کی مزاحمت، سعودی عرب، ایران اور پاکستان جیسے اہم اسلامی ملکوں کا شدید رد عمل اور امریکہ کا اس معاملے سے لا تعلقی کا اظہار کرنا، یہ سب عوامل اس بات کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ خطے میں طاقت کے توازن میں بڑی تبدیلی جنم لے سکتی ہے۔ اسرائیل کی برسوں پرانی حکمت عملی یہ رہی ہے کہ مخالفین کو تنہا کر کے کچلا جائے، لیکن اس بار معاملہ الٹا ہو گیا ہے۔ ایک حملے نے امت کو یک زبان اور یکجان کر دیا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ نتن یاہو کی سیاسی بقا کی خاطر بھڑکائی گئی یہ آگ اسرائیل کو اپنے لپیٹ میں لے گی یا نہیں؟ کیا واقعی مسلم دنیا اس بار محض بیانات سے آگے بڑھ کر عملی اتحاد قائم کرے گی؟ اور اگر ایسا ہو گیا تو کیا اسرائیل وہ دباؤ برداشت کر سکے گا جو اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا؟ یہ حقیقت اب کسی سے چھپی نہیں کہ جنگیں صرف میزائلوں اور بموں سے نہیں جیتی جاتی، بلکہ اتحاد، عزم اور سیاسی حکمت عملی سے ہی فیصلہ کن کردار ادا کرتے ہیں۔ اور آخر میں ہمیشہ کی طرح دعا ہے کہ اللہ رب العزت اس خطے میں امن کا گہوارہ قائم کرے اور اللہ رب العزت مظلوموں کی حفاظت فرمائے۔ آمین ثم آمین۔